बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। मैं कोकब न्याजी हूँ। सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब आप सबके फेवरेट एस्ट्रोलॉजर मेरे साथ मौजूद हैं। ज़ंजानी सिलसिले से, रूहानी सिलसिले से इनका ताल्लुक भी है। बड़ा ही यूनिक टॉपिक है आज। आप लोगों ने वीडियो एंड तक देखनी है, आपको मज़ा आ जाएगा, क्योंकि टॉपिक ऐसा है कि 3 बुरूज की बात करनी है, और 3 बुरूज ऐसे जो शौकिया परेशान रहते हैं, अपने ऊपर परेशानी को, गम को तारी किए होते हैं। अच्छे भले भी हों, पता नहीं उनको लगता है कि हम परेशान हैं, क्यों परेशान हैं उनको खुद नहीं पता होता। ज़ंजानी साहब से जानते हैं क्या इनको पता है। अस्सलाम वालेकुम ज़ंजानी साहब, कैसे हैं? जी, बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। आपकी मोहब्बत है कोकब। आप आते हैं लोगों के लिए डिफरेंट यूनिक टॉपिक्स लेके, और आज का टॉपिक जो है मेरे ख्याल से कुछ ज़ोडिक साइन हो सकते हैं जिनका नाम इस ज़ोडिक इसमें आ जाए, अच्छा तो शायद वो इस चीज़ को एक्सेप्ट करने में भी थोड़ा सा झिझक रहे हों अच्छा कि मतलब नहीं, हम ऐसे नहीं है, हालात ऐसे हो जाते हैं कि अच्छा, हमें ऐसा होना बनता है। ठीक है लेकिन उसमें ये होता है कि इसमें ना कुछ ज़ोडिक साइन की, जैसे हर ज़ोडिक साइन की क्वालिटीज़ हैं, ठीक है और गम जो है हर इंसान की ज़िंदगी में आती हैं, परेशानी हर इंसान की ज़िंदगी में आती हैं। लेकिन उसमें ये होता है कि कुछ ज़ोडिक साइंस में ये मादा या कैपेबिलिटी या क्वालिटी ज़्यादा होती है कि वो हालात से बड़ी जल्दी बाहर निकल आते हैं। ठीक है फॉर एग्जांपल, अगर आपका कोई वॉलेट चोरी हो गया, आपका कोई लैपटॉप गुम गया, मोबाइल चोरी हो गया, या कोई आपका नुकसान हो गया, गाड़ी लग गई है, तो आप इन चीज़ों से, जैसे कि अभी फौरन हुआ है, तो आप चंद ही मिनट्स के बाद या घंटों के बाद आप उसको अल्लाह की रज़ा समझ के उससे बाहर निकल आएंगे। हाँ जी, लेकिन इसमें ये होता है कि जो ज़ोडिक साइन जिनका भी हम जिक्र करेंगे, ये उस परेशानी को या उस मसले को थोड़ा सा अपने ऊपर हावी कर लेते हैं। इनको नींद नहीं आती रात। हाँ, आप ये भी कह सकते हैं कि नींदें इनकी उड़ जाती हैं ज़रा सी छोटी परेशानी को भी देख के, और समटाइम्स ऐसा होता है कि इनके साथ कोई अनहोनी या कोई इस तरह का वाक़या नहीं भी हो रहा होता, लेकिन फिर भी ये ज़हनी तौर के ऊपर जो है, खामोश रहना, उदास रहना, ग़ज़लें सुनना, रातों को छुप-छुप के रोना, और ये चीज़ें जो हैं ये इनके अंदर बहुत ज़्यादा पाई जाती हैं कि ये अपने ऊपर जज़्बात को बहुत हावी कर लेते हैं, इमोशंस को बहुत हावी कर लेते हैं। बिल्कुल और समटाइम्स ये कैफ़ियत भी इनके अंदर आती है कि ये दूसरों की ज़िंदगी में जो मसले प्रॉब्लम चल रहे हैं, दूसरों की ज़िंदगी में जो दुःख तकलीफ़ चल रहे हैं, वो दूसरा उस तकलीफ़ को फ़ेस कर रहा है, फ़ील कर रहा है या नहीं कर रहा है, ये उसको उससे ज़्यादा महसूस करना शुरू कर जी, देता बिला वजह के देवदास बने होते है। हैं। मतलब ये भी कह सकते हैं ठीक है कि ये मतलब दूसरों के दुःख को भी अपने ऊपर तारी हावी कर लेते हैं, जी, कि मतलब दूसरा शख्स जो है वो उस दुःख या तकलीफ़ से कोई 24 घंटे के अंदर निकल जाएगा, लेकिन ये 48 घंटे, और 48 घंटे से भी ज़्यादा 72 घंटे जो है, वो उसी दुःख तकलीफ़ में गुज़र रहे होंगे कि पता नहीं उनकी ज़िंदगी में ये क्यों हो गया। ये जो ज़ोडिक साइन आपने बताने, ये पाकिस्तान के रिलेटेड होंगे या पूरी दुनिया में नहीं, ऐसे होंगे? ये जनरलाइज़, अच्छा, मैंने कहा ये पाकिस्तान के जनरलाइज़। जो ज़ोडिक साइंस होते हैं ना, जो इन बुरूज वाले लोग, वो ज़्यादातर उनमें ये प्रॉब्लम पाया जाता है। हाँ, मतलब बाहर क्योंकि ये थोड़ा-सा कॉन्सेप्ट कम है, लेकिन उनमें भी जहाँ-जहाँ ये लोग पाए जाते होंगे ना, वहाँ पे आप इनके अंदर देखेंगे ये थोड़ा खामोश तबा होंगे, ठीक है, तन्हाई पसंद होंगे, और शेर व शायरी का बड़ा शौक होगा इनको, और खुद भी ये बहुत सारी चीज़ें लिख रहे होते हैं, जी, और इसके साथ जज्बात इनके ऊपर बहुत हावी होते हैं, इमोशंस बहुत हावी होते हैं, और ये किसी भी तौर के ऊपर ज़िंदगी में तब्दीली को बहुत ज़्यादा एकदम से एक्सेप्ट नहीं करते, और उसके साथ साथ छोटा सा भी मसला कोई होगा, ये उसके ऊपर थोड़ा सा ओवर सेंसिटिवली तौर पे बहुत ज़्यादा रिएक्ट करते हैं, ठीक है, और उस चीज़ को लेके जो है अपने ऊपर कई महीने और कई साल उसको अपने ऊपर तारी किए रखते हैं, ठीक है, कि अगर फॉर एग्जांपल इनकी ज़िंदगी में कोई शख्स इनको धोखा दे गया है, कोई शख्स इनको छोड़ गया है, तो आप इनको कोई 5 या 6 या 10 साल के बाद भी जब इनको पूछेंगे, तो इनके ज़हन में वो वाक़या उसी तरह ताज़ा होगा जैसे कि अभी ये कल के वाक़ये। बिल्कुल, तो ये चीज़ इनके मिज़ाज में बहुत हावी होती है, जिस वज़ह से ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें या ऐसी यादें अपने ज़हन में सँभाल के रखते हैं कि जो इनको वक़्तन-फ़वक़्तन जो है पिंच करती रहती हैं, बिल्कुल, परेशान करती रहती हैं। तो ये कैफ़ियत इनमें ज़्यादा होती है कि ये अपने ज़िंदगी में गमों को छोड़ते नहीं हैं। ठीक ये है, अपनी ज़िंदगी में जो है थोड़ा-सा लोगों के बारे में ओवर सेंसिटिव हो जाते हैं, जी, हसास हो जाते हैं। वो लोग इनके करीबी भी हो सकते हैं, वो लोग इनके जो हैं अज़ीज़-ओ-क़ारिब में भी हो सकते हैं, वो लोग और आम जनरल पब्लिक भी हो सकती है। जैसे कि कोई आपने न्यूज़ सुन ली, टीवी के ऊपर कोई न्यूज़ लगी है, और उस न्यूज़ में कोई इस तरह का इंसिडेंस दिखाया जा रहा है कि जैसे किसी की ज़िंदगी में बहुत परेशानी आ गई है, जी, और आप एक ही हॉल में बैठे हुए 10 लोग ये न्यूज़ देख रहे हैं, तो वो 10 में से 9 शख्स जो हैं जब उस कमरे से बाहर निकलेंगे, तो अपनी लाइफ़ में मसरूफ़ हो जाएँगे। बिल्कुल, लेकिन ये जो ज़ोडिक साइंस हैं, ये जब उस कमरे से बाहर निकलेंगे, तो इनकी ज़िंदगी के ऊपर वो इमेज जो है वो फिर भी हावी ही रहेगा, और बिल्कुल, ये उस कैफ़ियत से निकलने में इनको कई दिन लगेंगे जी, कि ये उस दुःख, तकलीफ़, परेशानी से बाहर निकल जाएँ। ठीक है, तो ये ज़ोडिक साइन जो है, इनमें ये थोड़ा-सा एलिमेंट कम पाया जाता है
کہ یہ حالات کے بدلنے کے ساتھ ساتھ اپنے دکھوں کو چھوڑتے چلے جائیں. ٹھیک ہے. یہ تھوڑا سا چیزوں کو سنبھال کے رکھتے ہیں, اچھا. اور اپنی یادوں میں جہاں پہ اچھی چیزیں ہوتی ہیں وہیں پہ تھوڑا سا تلخ یادیں بھی یہ لے کے زندگی گزار رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس وجہ سے آپ ان کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ تھوڑا سا کبھی کبھی جب یہ تنہائی کا شکار ہوں, جب یہ بہت زیادہ اسٹریس ہوں, تو یہ اپنے ماضی کے دکھوں کو بھی اپنے اوپر حاوی کر لیتے ہیں, اور یہ بلا وجہ شوقیہ طور کے اوپر پریشانی پال رہے ہوتے ہیں. جی. تو اس اعتبار سے ان زوڈک سائنس میں جو پہلا زوڈک سائن آتا ہے وہ آ جاتا ہے ورگو برجس عملہ. ٹھیک ہے. ورگنز والے لوگ کیونکہ تھوڑا سا ڈاؤن ٹو ارتھ ہوتے ہیں, ہمبل ہوتے ہیں, احساس کرنے والے ہوتے ہیں, کیئرنگ کرنے والے ہوتے ہیں, اور بہت زیادہ جو ہے یہ اپنی زندگی میں تبدیلیوں کے خواہش مند نہیں ہوتے. اچھا. تو اس اعتبار سے یہ تھوڑا سا لوگوں کے دکھوں کو بھی زیادہ اپنے اوپر حاوی کر لیتے ہیں, اور خود سے بھی تھوڑا سا طبیعتاً حساس ہوتے ہیں, جس وجہ سے یہ چیزوں کو بہت زیادہ فیل کرتے ہیں. ٹھیک ہے. کہ لوگ ان کے ساتھ اگر کوئی بھی خرابی, پریشانی, پرابلم کر رہے ہیں, یہ بجائے اس کو ریئیکٹ کرنے کے, بجائے اس کو اپوز کرنے کے, لوگوں کی تنقید کا جواب دینے کے, یہ تمام تر چیزوں کو اپنے اوپر حاوی کر لیتے ہیں, جس وجہ سے لوگ ان کو مزید اور زیادہ دباتے چلے جاتے ہیں. تو ایک تو یہ زوڈک سائن اس میں پہلا آتا ہے. پھر دوسرا زوڈک سائن آ جاتا ہے اسکارپیو برج عقرب. ٹھیک ہے. اسکارپین والے جو لوگ ہیں نا, ان کو تھوڑا سا ہلکی سی چنگاری دکھانے کی ضرورت ہوتی ہے. نو ڈاؤٹ ان میں باقی ساری کوالٹیز ایک علیحدہ چیز ہے. جی. ان کے اندر یہ فینومینن بھی ہوتا ہے کہ یہ اپنے دشمنوں کو کبھی بھی معاف نہیں کرتے. یہ زندگی میں جب ان کو موقع ملتا ہے, یہ ان کے ساتھ اگر کسی نے 20 سال پہلے بھی کوئی چیز کی ہوگی تو یہ 20 سال اس کو ذہن میں رکھیں گے, اور 20 سال بعد جب ان کو موقع ملے گا تو یہ اس کا ضرور جو ہے وہ بدلہ بھی لیں گے اور اس کو احساس بھی دلائیں گے. اچھا. تو وہ ایک علیحدہ چیز ہے. لیکن یہ فینومینن اس اعتبار سے ہے کہ یہ چونکہ اپنے ماضی کے ساتھ بہت زیادہ اٹیچ ہوتے ہیں, اور یہ تھوڑا سا حساس ہوتے ہیں, جذباتی ہوتے ہیں, ایموشنل ہوتے ہیں. تو اس وجہ سے یہ تھوڑا سا بہت زیادہ منفی سوچیں اور ایسی سوچیں, ایسی چیزیں جو کہ ان کو بلا وجہ پریشان رکھتی ہیں, یہ چیزیں اپنے اوپر بہت حاوی کرتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے. چاہے اس کا اظہار یہ برملا کر رہے ہوں یا نہ کر رہے ہوں, لیکن ان کے ذہن میں جذبات, ایموشنز, اور مطلب اگر ان کی زندگی میں کوئی آج ایک انسیڈنٹس ہوا ہے کہ ان کے قریبی کوئی دوست ہیں یا ریلیٹیو ہیں, اس نے اگر انہیں کوئی بات کہہ دی ہے, وہ انہیں بری لگی ہے, جی. اب انہوں نے کیا کرنا ہے کہ بجائے اس بات کو یہ سوچیں, انہوں نے بچپن سے لے کے اب تک کی جتنی ان کے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہیں سب کو انہوں نے اپنے اوپر حاوی کر لیا, ٹھیک. اور پھر اس کے زیر اثر سے نکلتے نکلتے ان کو کئی دن لگ جاتے ہیں. جی. تو اس اعتبار سے ان کی طبیعت میں یہ تھوڑا سا ایک امپیکٹ ہوتا ہے کہ یہ حساسیت کا شکار ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اب اس میں اس کیٹیگری میں جو تیسرا اور آخری زوڈک سائن فال کرتا ہے وہ پھر آ جاتا ہے کیپریکارن برج. ٹھیک ہے. کیپریکارنینز والوں کی باقی کوالٹیز اپنی جگہ پہ ہیں کہ وہ تھوڑا سا ایگوسٹک نیچر بھی ہو جاتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کے مزاج میں, ان کی نیچر میں ہمبلنس, سیکریفائس, ڈاؤن ٹو ارتھ رہنا, اپنی ذات سے فائدہ دینا, اور لوگوں کی پریشانیوں کو اپنے اوپر طاوی اور حاوی کر لینا. ٹھیک ہے. لوگوں کے مسائل کو اپنی زندگی میں انوالو کر لینا. مطلب مسئلہ ہمسائے کا ہے لیکن ہمسائے کو اتنی ٹینشن نہیں ہوگی جتنا ان کو ٹینشن ہوگی. جی. تو یہ بلا وجہ کی ٹینشنیں ارد گرد کی پالتے رہتے ہیں, اپنے رشتہ داروں کی, بہن بھائیوں کی, دوستوں کی, اور ادھر ادھر سے لوگوں کی ٹینشنیں اپنے اوپر حاوی کیے رکھتے ہیں. تو یہ 3 بروج ہیں جو کہ زندگی میں اوریجنلٹی طور کے اوپر مسئلے, پریشانیاں کم ہوتے ہیں, یہ اس کو طاری حاوی زیادہ کر لیتے ہیں, اور دوسروں کے مسئلے بلا وجہ اپنے اوپر حاوی کرتے رہتے ہیں. تو کچھ مسئلے حقیقت میں آپ سمجھیں کہ 5% ان کے اصل مسئلے ہوں گے, 95% جو ہیں وہ انہوں نے شوقیہ طور کے اوپر پالے ہوں گے, کہ اگر یہ وہ نہ بھی حاوی کریں تو اس سے ان کی زندگی پہ کوئی فرق نہیں پڑتا. ٹھیک ہے. تو اس اعتبار سے یہ 3 زوڈک سائنس جن میں یہ کوالٹی پائی جاتی ہے کمپیریٹیولی باقی زوڈک سائنس کے, کہ یہ شوقیہ طور کے اوپر پریشان, اداس, اور غزلیں سننا, شعر لکھنا, اور اپنی زندگی میں مصائب, مشکلات, پریشانیوں کو اپنے اوپر حاوی کیے رکھنا, کہ ان سے زیادہ مظلوم انسان جو ہے وہ کوئی اور نہیں. بالکل. تو یہ 3 زوڈک سائنس ہیں جن میں یہ ایلیمنٹ تھوڑا سا زیادہ ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ زنجانی صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین, زنجانی صاحب کی گفتگو سن لی, میرے سوال کا جواب مل گیا جو انٹرو میں نے پوچھا تھا زنجانی صاحب سے کہ کون سے ایسے بروج ہیں جو بلا وجہ شوقیہ پریشان رہتے ہیں, وہ بتا دیے انہوں نے کہ کون سے ایسے بروج ہیں جو 95% تو ان کو مسائل ہوتے ہی نہیں ہیں نا, دوسروں کے مسائل اپنے اوپر لے لیتے ہیں, اور 5% جینون مسائل بھی ہوتے ہیں. اگر آپ لوگوں کو کوئی پریشانی ہے, کوئی دکھ ہے, آپ ان کو فری گفٹ کر سکتے ہیں کیونکہ یہ فوراً لے لیتے ہیں. تو آپ لوگوں کو امید کرتا ہوں ٹاپک پسند آیا ہوگا. آپ لوگوں نے کمنٹ میں فیڈ بیک ضرور دینا ہے. مجھے اور زنجانی صاحب کو اجازت دیجیے, نیکسٹ ویڈیو میں ایک اور نئے ڈیفرنٹ ٹاپک کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.